बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, एक और वीलॉग के साथ ज़ुबैर मुग़ल आपकी खिदमत में हाज़िर है। और हमेशा की तरह आज के इस वीलॉग का आगाज़ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से करते हैं, जो हमारा खालिक व मालिक है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्द व सना के बाद लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनकी तालीमात ता क़यामत हमारे लिए मिशल राह है। नाज़रीन, पाकिस्तान दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर मार्ज़ वजूद में आया। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस कलमे की बुनियाद पर इस मुल्क को बनाया गया। दो कौमी नज़रिए का मतलब ये था कि हिंदुस्तान में दो कौमें बसती थीं, दीगर अक़वाम भी मौजूद थीं, लेकिन ये दो कौमें मेजॉरिटी में थीं। हिंदू थे और मुसलमान थे। मुसलमान उस वक्त भी मुश्किलात का शिकार थे और हिंदू चाहते थे कि हमेशा हमेशा मुसलमान इसी तरह हिंदुओं के गलबे में रहे। हमारे आबा व अजदाद ने अपनी जानों के नजराने पेश किए और इस खूबसूरत मुल्क को, इस खूबसूरत खित्ते को हमारे लिए चुना और पाकिस्तान के नाम से एक आज़ाद मुमलकत, एक आज़ाद रियासत का काम जो क़याम है वो अमल में आया। नाज़रीन, जब हम मुसलमान हैं, इस्लाम का दम भरते हैं, तो हमारे लिए सबसे बड़ी आइडियल शख्सियत जो है वो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। और जब हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करते हैं तो फिर बात करते हैं कि वो बतौर सियासतदान कैसे थे, वो बतौर लीडर कैसे थे, वो बतौर इंसान कैसे थे, वो बतौर एक फैमिली मेम्बर के कैसे थे। आज चूँकि हमने बात करनी है सियासत पर, तो यहाँ हम देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बतौर सियासत एक किस तरह का नमूना थी हमारे लिए। नाज़रीन, इंसाफ के तकाज़ों को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल करते हैं तो इसका एक बेहतरीन नमूना, उसकी एक बेहतरीन मिसाल ये थी कि उस वक्त एक औरत चोरी जैसे जुर्म का इर्तिकाब कर बैठती है। मुकदमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में पेश किया जाता है। बहुत से लोग सिफारिश के लिए आते हैं कि या हज़रत, ये फ़लाँ खातून है, फ़लाँ कबीले से इसका ताल्लुक़ है, इसके फ़लाँ जो अज़ीज़ व अक़ारिब हैं उनके साथ आपके कबीले के बड़े अच्छे ताल्लुक़ात हैं, तो किसी तरह खंदा पेशानी का मुज़ाहरा कीजिए और इस खातून को माफ़ कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त तारीख़ी जुमले जो हैं वो अदा किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इस खातून की जगह, इस औरत की जगह मेरी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करती तो मैं उसका भी हाथ काट देता। ख़वातीन हज़रात, इस तरह इंसाफ के मयार कायम किए जाते हैं। ये तो हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल है। आप तो दुनिया में, इस दुनिया में सबसे बड़ी शख्सियत के मालिक हैं। आप के मुतल्लिक़ तो हम कोई बात कर ही नहीं सकते। लेकिन आपके बाद जब हम देखते हैं कि आपके जो असहाब हैं उन्होंने भी अपनी पूरी ज़िंदगी आपके नक्शे कदम पर गुजारी। जब हम देखते हैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत को, तो एक वाक़या पेश आता है। एक गैदरिंग में एक शख्स उठ के सवाल करता है कि ए उमर, इससे पहले कि तू कोई और बात करे, कोई तकरीर करे, कोई खुतबा अदा करे, सबसे पहले तू ये बता कि ये जो लिबास तुमने पहना हुआ है ये दो चादरों के बगैर नहीं बन सकता, जबकि तुम्हें एक चादर दी गई थी। ये दूसरी चादर कहाँ से आई जिसे मिला के तूने ये लिबास बना लिया? तो देखिए ख़वातीन हज़रात, ये किस कदर शानदार किस्म की माशरत है कि एक आम आदमी को ये हक हासिल है कि वो खड़ा होकर उस वक्त के खलीफा से ये सवाल कर रहा है कि आपने ये लिबास किस तरह बना लिया, क्योंकि एक चादर में तो आपका लिबास बनता नहीं था। तो इस पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे खड़े होते हैं और वो ये नहीं कहते सवाल करने वाले से कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने मेरे वालिद मोहतरम की शान में गुस्ताखी की, तुमने सवाल उठाया, बल्कि वो उस सवाल करने वाले को अप्रिशिएट करते हैं और सवाल का जवाब देते हैं। वो कहते हैं, सवाल करने वाले, तेरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, एक चादर से मेरे वालिद मोहतरम का लिबास नहीं बन रहा था,
اس لیے میں نے اپنی چادر بھی انہیں عنایت کر دی، اپنی چادر بھی انہیں دے دی، تحفتاً دے دی۔ چنانچہ انہوں نے ان 2 چادروں سے ملا کے ایک لباس جو ہے وہ بنا لیا۔ خواتین حضرات، یہ معیار ہیں اسلام کے، یہ معیار ہیں، معیار انصاف ہیں اسلام کے، جن کی بنیاد پر ہم اپنے اندر یہ فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا تعلق اسلام سے ہے۔ یہ گفتگو کرنے کا مطلب یہ تھا کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں میاں نواز شریف صاحب کی اپیلیں جو ہیں وہ لگی ہوئی تھیں، اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ میاں نواز شریف صاحب کو سزا سنائی گئی۔ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس، العزیزیہ اسٹیل ملز ریفرنس جو تھے یہ دائر تھے، ان کی بنیاد پر کیسز چلے، ٹرائل ہوا، اور اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 ججز نے میاں نواز شریف صاحب کے متعلق فیصلے جو ہیں سنائے، اور پھر میاں نواز شریف صاحب کو اس وقت کی جو احتساب عدالتیں ہیں انہوں نے سزائیں بھی سنائی۔ تو آج ان سزاؤں کے خلاف اپیل میاں نواز شریف صاحب کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگی ہوئی تھی۔ 2 رکنی بینچ تھا، جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب اور چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب اس کیس کو سن رہے تھے۔ تو پاکستان میں بھی ایک نظام انصاف ہے جی، ایک نظام انصاف وہ ہے جس کی ابھی میں نے آپ کو مثال دی۔ سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نظام انصاف، اور دوسرا میں نے پھر خلیفہ وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو ایک واقعہ پیش آیا اس کی مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب ایک مثال میں یہاں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں۔ یہاں ہمارے جو میاں نواز شریف صاحب ہیں یہ 3 بار اس ملک کے وزیر اعظم منتخب ہوتے ہیں۔ ان سے سوال کیا جاتا ہے، یاد رکھیے گا یہ ایک لباس کا سوال نہیں ہے، ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ محترم لندن میں جو آپ کے فلیٹس ہیں، جو آپ کی پراپرٹی ہے، جو آپ کی جائیداد ہے، وہ آپ نے کیسے خریدی؟ کیونکہ آپ کی آمدنی اتنی نہیں تھی کہ آپ اتنے مہنگے فلیٹس جو ہیں وہ خرید سکتے۔ اس کے متعلق میاں نواز شریف صاحب کوئی جواب نہ دے سکے۔ پوری دنیا نے دیکھا، پوری دنیا کے میڈیا نے رپورٹ کیا، ہماری جو عدالتیں ہیں وہ میاں صاحب سے مانگتی رہیں کہ جناب کوئی جواب دے دیں، کوئی کاغذ کا ٹکڑا دے دیں، کوئی ثبوت دے دیں کہ یہ پراپرٹیز جو ہیں جو آپ نے خریدی ہیں ان کی منی ٹریل کیا ہے، یہ پیسہ آپ کے پاس کہاں آیا۔ اور یاد رکھیے گا خواتین حضرات کہ نیب کے جو قوانین ہیں، اس وقت جو نیب کے قوانین تھے ان میں یہ شک موجود تھی کہ بار ثبوت جو ہے وہ پبلک آفس ہولڈر کے سر پر ہوتا ہے۔ جس بندے نے پبلک آفس ہولڈ کیا ہوا ہوتا ہے اس نے یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ اس کی جو جائیداد ہے، اس کی جو پراپرٹی ہے وہ جائز آمدنی سے خریدی گئی ہے، جائز آمدنی سے بنائی گئی ہے۔ چنانچہ یہ بار ثبوت میاں نواز شریف صاحب پر تھا کہ وہ ثابت کرتے کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اور جتنی بھی جائیدادیں ہیں جن کے متعلق سوالات اٹھائے جا رہے تھے وہ یہ ثابت کرتے کہ وہ ان کی حق حلال کی جو آمدنی ہے اس سے خریدی گئی تھی۔ لیکن 1 سال سے زائد عرصہ ہم نے دیکھا کہ کیسز چلے، لیکن میاں نواز شریف صاحب کوئی جواب نہ دے سکے۔ کبھی انہوں نے قطری خط پیش کیا، کبھی انہوں نے بہانہ بنایا جی کہ یہ دادا جی کی طرف سے، جناب ہمارے والد محترم جو ہیں وہ بڑے امیر کبیر تھے، تو حسن حسین مریم کے جو دادا جی ہیں ان کی طرف سے جناب بڑا پیسہ آیا جن سے یہ سب کچھ خریدا گیا۔ لیکن یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ عدالت میں جھوٹ ثابت ہوئیں۔ میاں صاحب کو اور ان کی بیٹی کو سزائیں سنائی گئیں۔ اچھا جی، میاں صاحب کی نااہلی کس بات پر ہوئی تھی؟ سب کہتے تھے جی دیکھیں جی کرپشن کا کیس شروع ہوا اور نااہل کیا گیا بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر۔ یاد رکھیے گا جو چور ہوتا ہے، جو ڈاکو ہوتا ہے، اور چوروں اور ڈاکوؤں کے جو حمایتی ہوتے ہیں وہ انہی کی زبان بولتے ہیں۔ یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ حمایتی تو چور کا ہو، حمایتی تو ڈاکوؤں کا ہو اور وہ حق کی بات کرے، یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ چنانچہ چوروں اور ڈاکوؤں کے حمایتیوں نے یہ کہا دیکھیں جی کتنا بڑا ظلم ہو گیا ہے، کرپشن کی بات تھی، اور میاں صاحب کو نکالا گیا اپنے بیٹے کی تنخواہ جو ہے وہ نہ لینے پر۔
नाज़रीन, पाकिस्तान में जो 61 62F के कवानीन हैं उनके मुताबिक अगर कोई पार्लियामेंटेरियन झूठ बोलता है और ये साबित हो जाता है तो फिर उसको नाअहल करार दिया जाता है। अब आप ये देखिए कि मियां नवाज शरीफ इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे, लेकिन साथ ही साथ वो अपने बेटे की बनाई हुई एक कंपनी में मुलाजमत भी कर रहे थे और उसमें वो बाकायदा अकामा भी था उनका। तो नाज़रीन, ये 62(1)F के तहत एक जुर्म था। उन्होंने कंसीलमेंट की, उन्होंने छुपाया और झूठ बोला उस वक्त अपने उस मनसब से जिस मनसब पर इस कौम ने उन्हें फाइज किया था। उन्होंने दम तो भरा इस मुल्क की वजारत उज़्मा का, लेकिन साथ वो अपने बेटे की कंपनी में मुलाजमत भी कर रहे थे और ये उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया था। इस झूठ बोलने पर मियाँ साहब को नाअहल किया गया था और ये कुछ छोटी बात नहीं है। ख़वातीन व हज़रात, अमेरिका के जो मुख्तलिफ सदूर हैं, मैं तफसील में नहीं जाता, आप जानते हैं कि उनकी इम्पीचमेंट छोटी छोटी बातों पर हो जाया करती थी। एक सदर को सिर्फ इसलिए अपने घर जाना पड़ा कि उस सदर से जब ये पूछा गया कि फ़लाँ मुल्क में हमारी अफवाज बरसरे पैकार हैं तो कब तक वो वापस आ जाएंगी, तो वो सदर कहते हैं जी कि 2 हफ्तों के करीब इंशाल्लाह, उन्होंने कहा जी हमारी जो अफवाज हैं वो वापस आ जाएंगी। लेकिन 2 हफ्तों तक जब उनकी फ़ौज वापस ना आई तो इस बात पर उन लोगों ने सवालात खड़े कर दिए और सदर मोहतरम को जो थे उस वक्त के वो अपने घर चले गए। तो पाकिस्तान में जब मियां नवाज शरीफ साहब से ये पूछा जाता है कि आप इन जायदादों के मालिक बन गए हैं जनाब, तो ये आई कहाँ से, और नैब कानून के मुताबिक इसका सबूत फराहम करना मियां साहब पर फ़र्ज़ था, लेकिन वो इसका सबूत फराहम ना कर सके। अब नाज़रीन, एक और चीज़ मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक जज वो था जिसने मियां नवाज शरीफ साहब से पूछा कि आपकी जायदाद जो मौजूद है ये आपने किन पैसों से खरीदी, इसका जवाब दीजिए, हमें सबूत दीजिए। एक जज आज के हैं जो मियां साहब से कह रहे हैं कि जनाब कोई बात नहीं, अगर आपने कोई सबूत नहीं दिया तो आप तो लाडले हैं, ज़रूरत ही नहीं है सबूत देने की। जब आपने कह दिया कि वो आपकी नहीं है तो हम मान लेते हैं। कौन दुनिया की ऐसी कौन सी ताकत है जो आपको मजबूर करे, जो आपको सज़ा सुनाए इस बात पर कि आप अपनी जायदादों के मतलब कोई सबूत फराहम नहीं कर सके। चुनांचे हमारी अदालतों ने मियाँ साहब की वो सज़ा जो है वो ख़त्म कर दी। चुनांचे ये 2 जजेज़ हैं। अब ये आप पर है, आप बताइएगा, कमेंट्स में बताइएगा कि क्या वो जज गलत था। उस जज ने जो सवाल उठाया वो बिल्कुल वही सवाल था जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में एक आम मुसलमान ने उठाया था। कहा था कि आपका लिबास एक चादर से नहीं बन सकता, आपने ये लिबास किस तरह बना लिया। इसी तरह ये सवाल उस वक्त के जज ने उठाया। उसने पूछा कि मियाँ साहब आपकी जो जायदादें हैं ये किस आमदनी से बनी हैं, आपका पैसा आया कहाँ से, मनी ट्रेल क्या है। तो ये सवाल क्या गलत था। और जब मियाँ साहब उसका जवाब नहीं दे सके तो इस बात पर फिर उन्हें सज़ाएं हुई। और याद रखिएगा, फिर इतनी सी बात नहीं थी। एक तो मैंने बता दिया कि उन्होंने अकामा रखा हुआ था जो कि जुर्म था, उन्होंने 62(1)F की खिलाफ वर्जी की। उसके साथ साथ जो मरियम नवाज साहबा हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाली कागजात जमा करवाए और कानून के मुताबिक, जो हमारा आइन है उसके मुताबिक, जो शख्स भी सुप्रीम कोर्ट में जाली कागजात जमा करवाता है और वो साबित हो जाता है तो उसकी सज़ा 7 साल है। आप ये कह सकते हैं कि जज ने अपने मनसब का फ़ायदा उठाया और 7 साल जो मैक्सिमम सज़ा है वो दे दी। वो कम भी दे सकता था, वो 5 साल सज़ा दे सकता था, 3 साल दे सकता था, ये तो बात की जा सकती है। लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि उन जजेस ने नाइंसाफ़ी की। उन्होंने इंसाफ के जो मयार थे, इंसाफ का जो तराजू था उसमें डंडी मारी। आज जो हमारे जजेस हैं, जो मोहतरम जजेस हैं, जो अदालतों में बैठे हुए हैं, अगर वो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, वो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, तो फिर बताएं ना कि उनके इंसाफ का मयार कौन सा है। क्या वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए तराजू को पूरे का पूरा नहीं तोलेंगे?
کیا وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں پیش آنے والے واقعے کی طرح وہ انصاف نہیں کریں گے؟ لیکن اس کا جواب کون دے سکتا ہے؟ آخر میں ایک بات میں آپ سے کرتا چلوں، مایوس ہم نہیں ہیں، خداوند کریم کی طاقت موجود ہے۔ آج کچھ لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ طاقت کے نشے میں بدمست ہاتھی کی طرح وہ جو چاہیں گے کر گزریں گے۔ خواتین حضرات، آج طاقت کی وجہ سے کچھ لوگ آئین کا بیڑا گرک کر رہے ہیں، آئین کی دجیاں بکھیر کر جو بھی غلط سلط کام ہو رہے ان سے ہو رہے ہیں وہ کرتے چلے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پر الحدیبیہ پیپر میلز کا جو کیس تھا اس کو بند کر دیا گیا اور کہا گیا جی اب اس کو کوئی کھول ہی نہیں سکتا۔ یہ کس وجہ سے تھا؟ حالانکہ یہ غیر قانونی ہے، اس کا تو کوئی قانون ہی نہیں ہے۔ آپ کو کیس بند کر دیں بغیر کسی وجہ کے، اس کو بند کر دیں، ٹیکنیکلٹیز کی بنیاد پر بند کر دیں، اور وہ ٹیکنیکلٹیز بھی وہاں نہیں تھیں، وہ اوپن اینڈ شٹ تھا کہ وہ 2 نمبر طریقے سے بند کیا گیا۔ اچھا جی، ایک تو وہ آپ بند کر دیں اور آپ کہیں کہ یہ اس کو کھول کوئی نہیں سکتا۔ پھر جب میاں نواز شریف صاحب پاکستان تشریف لاتے ہیں تو ہمارے محترم چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عمر فاروق صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے جو میاں صاحب کو ریلیف دیا یہ پاکستان میں پہلی اور آخری مرتبہ ہے، اس کے بعد اس طرح کا ریلیف کبھی کسی کو نہیں ملے گا۔ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ یہ تو بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی شخص سے کہا جائے کہ آج کی رات بھائی آپ بالکل آزاد ہو، آپ جس گھر میں چاہے جا کے ڈاکہ مار لو، جس شخص کو چاہے لوٹ لو، لیکن آج کے بعد پھر یہ موقع تمہیں کبھی نہیں ملے گا، پھر ہم کبھی یہ ریلیف تمہیں نہیں دیں گے کہ تم اپنی مرضی سے جہاں چاہے ڈاکہ مار لو۔ تو اس طرح کے یہ کام جو ہیں وہ کیے گئے، لیکن یہ کیے کیوں گئے؟ کیونکہ کچھ لوگ ہیں ان کے پاس طاقت ہے، وہ اس طاقت کے بلبوتے پر یہ غیر قانونی اقدامات کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ طاقت تک کتنی دیر تک رہے گی ان لوگوں کے پاس؟ 2 سال اور رہے گی، 4 سال اور رہے گی، آخر ان لوگوں نے اپنے گھر چلے جانا ہے۔ جو اس مصنوعی طاقت کے مالک ہیں، اصل طاقت اللہ رب العزت کے پاس ہے، جس کے ہاتھ میں تمام ان لوگوں کی رسیاں ہیں۔ وہ جب جس کے متعلق اس کا جی چاہے گا اس رسی کو کھینچے گا، وہ اوندے منہ الٹے قدموں اس کی طرف واپس آئیں گے۔ جب وہ لوگ جو آج خود کو طاقتور سمجھ رہے ہیں انہوں نے گھر جانا ہے، جب وہ گھر جائیں گے تو بھائی ہو سکتا ہے ان کی طرح کوئی اور بندہ طاقتور آئے اور وہ کہے کہ بھائی اب میں نے تو قانون پر عمل کرنا ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ ان تمام کیسز کو کھولے گا، پھر وہ کہے گا حدیبیہ بھی کھولو، پھر وہ کہے گا جو میاں صاحب کو 1 ٹائم ریلیف دیا گیا تھا نا، جس نے ریلیف دیا تھا اس کو بھی ذرا بلاؤ، اور جس کو ریلیف دیا گیا تھا ذرا اس کو بھی بلاؤ۔ اور پھر یہ جتنی بھی آج جناب دوڑیں لگائی جا رہی ہیں غیر قانونی، ان سب کا محاسبہ کیا جا سکتا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آج نہیں تو کل صحیح، لیکن پاکستان میں انصاف کا بول بالا ضرور ہوگا۔ آئین پاکستان، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ بنایا ہی بڑا عجیب و غریب گیا ہے تاکہ جو جیسے چاہے اس کو استعمال کر لے، کچھ بھی ہے، یہ آئین پاکستان ہے، اس کی عزت اور توقیر کا ہمیں خیال رکھنا ہے۔ ہم چاہیں گے کہ اس کا بول بالا ہو، اور انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ ناظرین، آج کے ویلاگ سے اتنا ہی۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے زبیر مغل اور میری ٹیکنیکل ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔